शाहजहां चौथा मुगल बादशाह था। हिंदुस्तान की तारीख में इसे आर्किटेक्ट बादशाह के नाम से जाना जाता है। शाहजहां का वालिद जहांगीर इश्कबाज था। इसने पूरी जिंदगी मलका नूरजहां की जुल्फ के साए में गुजार दी। नूरजहां का असल नाम मेहर निसा था। ईरान से ताल्लुक़ रखती थी और अपने वक्त की खूबसूरत तरीन औरत थी। जहांगीर के हरम का हिस्सा बनने से कबल वो बंगाल के मुगल गवर्नर शेर अकबर की बेगम और इसकी बेटी बानो बेगम की माँ थी। लाहौर का बानो बाजार नूरजहां की बेटी के नाम पर बनाया गया था। शहजादी बानो भी मुगल महल में पली थी। नूरजहां ने इसकी शादी अपने सौतेले बेटे शहरयार से कर दी। ये जहांगीर का सबसे छोटा साहिबजादा था। शाहजहां का तीसरा नंबर था। नूरजहां अपने दामाद शहरयार को बादशाह बनाना चाहती थी और इसके लिए वो दिन रात लॉबिंग करती रही। जहांगीर अपनी बीवी के जेर असर था। इसका एक कौल पूरे मुल्क में मशहूर था। शराब का एक प्याला, आधा सेर बना हुआ गोश्त और नूरजहां का दीदार हिंदुस्तान के शहंशाह के लिए काफ़ी है। लेकिन वो इस मोहब्बत के बावजूद ये समझता था बादशाहत का असल हकदार शहजादा खुर्रम है, मगर इसमें बेगम के सामने इनकार की जरूरत नहीं थी। लिहाजा वली-अहद और अगले बादशाह का मामला उलझ गया। सूरत-हाल जब ज़्यादा तशवीशनाक हो गई तो एक दिन बादशाह ने दरबार आम में शहजादों के इम्तिहान का ऐलान कर दिया। वली-अहद का फैसला इस इम्तिहान के बाद होना था। दरबार लगा, चारों शहजादे बादशाह के सामने खड़े हो गए और शहर के अमादीन दम साध के बैठ गए। बादशाह ने शहजादों से सिर्फ एक सवाल पूछा, अगर तुम्हें हिंदुस्तान का तख्त मिल जाए तो तुम इस सल्तनत का किस तरह ख्याल रखोगे? तीन शहजादों ने दावा किया, हम हिंदुस्तान का माँ की तरह ख्याल रखेंगे। लेकिन जब शहजादा खुर्रम की बारी आई तो इसने नहायत ही अदब से अर्ज किया, बादशाह सलामत, अगर मुझे हुकूमत मिल गई तो मैं हिंदुस्तान से महबूबा की तरह प्यार करूंगा। यह दावा रूटीन से हटकर था, लिहाजा बादशाह ने इसे वजाहत का हुक्म दे दिया। शहजादा खुर्रम का जवाब था, महबूबा से मोहब्बत दुनिया की वाहिद मोहब्बत है जिसमें इंसान दूसरे की जान ले भी सकता है और दे भी सकता है। लिहाजा मैं महबूबा की तरह हिंदुस्तान को बचाने, बनाने और संवारने के लिए जान भी दे दूंगा और ले भी लूंगा। ये जवाब बादशाह और अवाम दोनों को पसंद आ गया और यूं शहजादा खुर्रम हिंदुस्तान का अगला बादशाह नामजद हो गया। जहांगीर 29 अक्टूबर 1627 को काबिल से कश्मीर जाते हुए आज़ाद कश्मीर के इलाके मंबर में फौत हो गया। शराब इसका जिगर पी गई थी। बादशाह की लाश आगरा जानी थी, लेकिन सफ़र लंबा और मौसम ख़राब था। मैयत इतनी दूर नहीं जा सकती थी। चुनांचा बादशाह की अंतड़ियाँ और अज़ा बम्बर के बाक्सर किले में दफन कर दिए गए, जबकि मैयत को बमुश्किल लाहौर तक पहुंचाया जा सका। लाहौर के मज़ाफ़ात में शादरा में एक खूबसूरत बाग था। मलका नूरजहां की इजाज़त से बादशाह को वहाँ दफन कर दिया गया। शहजादा खुर्रम इस वक्त आगरा से दूर था। नूरजहां ने इसकी गैर मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए शेर को बादशाह बना दिया। शहजादा खुर्रम फौरी तौर पर दारुल हुकूमत पहुंचा, शेरियार को गिरफ्तार किया, इसका सर उतारा और हिंदुस्तान का तख्त संभाल लिया। इसने अपनी सौतेली माँ नूरजहां को भी श- शादरा में मैसूर कर दिया। नूरजहां का इंतकाल बाद 17 दिसंबर 1645 को शादरा में हुआ और इसे भी वहीं दफन कर दिया गया। शहजादा खुर्रम ने 1628 को शाहजहां के नाम से हुकूमत का आगाज किया। शाहजहां हकीकतन हिंदुस्तान का मौसन साबित हुआ और इसने वाकई हिंदुस्तान का महबूबा की तरह ख्याल रखा। पूरे मुल्क में बागात, महल और मस्जिदें बनवाई। आप ठट्टा की शाहजहां मस्जिद से लेकर ताजमहल तक हिंदुस्तान की किसी अहम इमारत की तरफ देख रहे, आपको इसमें शाहजहां के फुटप्रिंट्स मिलेंगे। शाहजहां 1628 से 1658 तक 30 साल बादशाह रहा। इस दौरान इसकी नज़र ज़मीन के जिस टुकड़े पर पड़ गई वो शाहकार बन गया। दिल्ली की जामा मस्जिद भी इनमें से एक है। शाहजहां दारुल हुकूमत आगरा से वापस दिल्ली ले आया था। इसने शहर से ज़रा सी फासले पर अपने नाम से शाहजहां आबाद के नाम से अलग शहर आबाद किया और इस शहर में 1656 में सिर्फ पत्थरों से हिंदुस्तान की सबसे बड़ी मस्जिद बनवाई। ये मस्जिद आज तक इस्लाम और मुगल सुल्तनत की निशानी बनकर भारत में मौजूद है। शाहजहां ने सैयद अब्दुल गफ्फार बुखारी को इसका पहला इमाम मुकर्रर किया था। मुगल बादशाह बदलते रहे, लेकिन शाही मस्जिद कायम भी रही और इसके बुखारी इमामों का सिलसिला भी। 1947 में मुसलमानों ने वतन अलग कर लिया, लेकिन शाही मस्जिद भारत के दारुल हुकूमत में अपनी शिकवा के साथ कायम रही। आजकल सैयद अहमद बुखारी शाही मस्जिद के इमाम हैं। पिछले जुमे ये खुतबा देते वक्त भारतीय मुसलमानों की सूरत-हाल का जिक्र करते हुए रो पड़े। इनका कहना था, 1857 के बाद हिंदुस्तान के मुसलमानों पर बुरा वक्त आया और फिर इसने जाने का नाम नहीं लिया। हम आज 1947 से भी बदतर हालात का शिकार हैं और इसके बाद सैयद अहमद बुखारी ने रोना शुरू कर दिया।
شاہ مسجد میں اس وقت 4-5 ہزار نمازی تھے۔ ان کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے۔ شاہجہاں دہلی سے 215 کلومیٹر کے فاصلے پر آگرہ کے تاج محل میں مدفن ہے۔ مجھے یقین ہے امام سید احمد بخاری کے آنسو اور آہوں کی نمی اس تک بھی پہنچی ہوگی، اور قبر میں اس نے بھی محسوس کیا ہوگا میری مسجد کے نمازیوں اور میرے حسب نسب کے لوگوں کے ساتھ میری سلطنت میں کیا سلوک ہو رہا ہے۔ مجھے 2014 میں دلی جانے کا اتفاق ہوا تھا۔ میں شاہ مسجد میں بھی گیا۔ مسجد کے ارد گرد مسلمانوں کے گھر اور دکانیں ہیں۔ آپ یقین کریں ان کی حالت دیکھ کر آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ گلیوں میں گرد کچرا اور کوڑا کرکٹ کی انبار تھے۔ دکانیں اور مکان گندے تھے۔ ہر چہرے پر بھی حسرت اور غربت ملی ہوئی تھی۔ مسلمانوں کی آنکھیں اندر دسی ہوئی تھیں اور چہرے پچکے ہوئے تھے۔ میں نے وہاں گھومتے پھرتے اندازہ کیا مسلمان اپنے ناموں کے بجائے نک نیم سے جانے اور پہچانے جاتے ہیں۔ میں نے جس سے بھی پوچھا اس نے اپنا جامو، رامو، میمو، شامو اور لیلوں بتایا۔ میرے ساتھ میرے ایک سکھ دوست تھے، یہ دلی وال ہیں۔ ان کے بزرگ تقسیم کے وقت پشاور سے نکل کر دہلی میں آباد ہو گئے۔ سردار صاحب اردو، پنجابی اور پشتو تینوں زبانیں جانتے تھے۔ میں نے ان سے مسلمانوں کی نک نیمز کی وجہ پوچھی تو انہوں نے عجیب جواب دیا۔ ان کا کہنا تھا مسلمان بھارت میں خود کو محفوظ نہیں سمجھتے، لہٰذا یہ مسلمان ناموں کے ساتھ ساتھ ایسے کامن نام بھی رکھ لیتے ہیں جن سے ان کے مذہب کا اندازہ نہ ہو سکے۔ یہ اگر اپنا نام محمد بتائیں گے تو پکڑے جائیں گے، لہٰذا یہ ایک دوسرے کو میمو کہتے ہیں۔ اسی طرح یہاں امر، جہانگیر، گیرو اور زینب زینو بن جاتی ہے۔ آپ یقین کریں میں اس کے بعد دیر تک گلی میں پھرتے مسلمانوں کو دیکھتا رہا اور ان کی بے چارگی پر افسوس کرتا رہا۔ میں نے اس کے بعد امام صاحب سے ملاقات کی۔ یہ مجھے اٹھ کر ملے اور دیر تک میرا ہاتھ پکڑ کر کھڑے رہے۔ ان کا کہنا تھا تم لوگ خوش قسمت ہو، کم سے کم بے خوف ہو کر پھرتے ہو، جبکہ ہمیں دیکھو ہم اپنے گھروں سے باہر نہیں نکل سکتے۔ امام صاحب کی بات درست تھی کیونکہ بھارت معاشی لحاظ سے ترقی کر رہا تھا، لیکن مسلمانوں کی حالت بد سے بدتر ہوتی چلی جا رہی تھی۔ آج حالات 2014 سے بھی بدتر ہیں۔ مسلمانوں کے لیے نوکریاں نہ ہونے کے برابر ہیں۔ بزنس میں یہ کبھی تھے اور نہ آج ہیں۔ ان کی تعلیم بھی واجبی ہوتی ہے کیونکہ اول انہیں اسکولوں میں داخلہ نہیں ملتا، اور اگر مل جائے تو ہندو لڑکے انہیں بے عزت کر کے بھگا دیتے ہیں، اور سیاست کے دروازے بھی ان پر بند ہیں۔ کانگریس میں پھر بھی مسلمانوں کی گنجائش تھی، لیکن بی جے پی میں ایک بھی مسلمان ایم پی نہیں، لہٰذا پھر بھارت میں مسلمانوں کے لیے صرف 3 شعبے بچ جاتے ہیں۔ یہ صفائی ستھرائی، مزدوری، میکینکی، کاشتکاری یا پھر ڈرائیوری کریں۔ دوسرا، فلم انڈسٹری میں ان کی کھپت ہوتی تھی۔ ماضی میں اردو زبان، شاعری، موسیقی اور اداکاری میں مسلمانوں کی گنجائش ہوتی تھی، لیکن جب سے سینما ساؤتھ کی طرف شفٹ ہوا یہ فیلڈ بھی مسلمانوں کے ہاتھ سے نکل گئی، اور مسلمان کے لیے تیسرا پیشہ یا شعبہ کرائم رہ گیا تھا۔ چنانچہ ان کے پاس سروائیول کے لیے ڈان یا بھائی بننے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں تھا۔ آپ کو بھارت میں زیادہ تر بھائی اور دہشت گرد مسلمان کیوں ملتے ہیں؟ کیونکہ مسلمانوں کے پاس کوئی دوسرا آپشن موجود ہی نہیں۔ جب ان کی لڑکیوں کو ہندو اٹھا کر لے جائیں گے یا گائے کا گوشت کھانے کا الزام لگا کر کسی بھی نوجوان کو سرعام قتل کر دیا جائے گا، یا پھر مسجدیں گرا کر مندر بنا دیے جائیں گے، یا پھر مسلمانوں کو سرعام تغلق یا دہشت گرد کہا جائے گا، تو پھر ان کے پاس کیا آپشن بچ جاتا ہے؟ اور بھارت میں اس وقت یہی ہو رہا ہے۔ ہمارے ایک سابق آرمی چیف کو یورپ میں کسی بھارتی مسلمان نے روک کر کہا تھا، سر آپ جب کشمیر میں کچھ کرتے ہیں تو اس کا خمیازہ بھارت کے مسلمانوں کو بھگتنا پڑتا ہے۔ آپ کچھ بھی کرنے سے پہلے ہم 25 کروڑ مسلمانوں کے بارے میں ضرور سوچ لیا کریں۔ اس بیچارے کی بات 100% درست تھی۔ ہم سب ایک کنٹرولڈ اور بہتر ماحول میں رہ رہے ہیں، جبکہ بھارتی مسلمان اذیت ناک زندگی گزار رہے ہیں۔ یہ شاہجہاں کی بنائی مسجد کے سائے میں بھی محفوظ نہیں ہے۔ میری حکومت سے درخواست ہے، ہم سب میں سے جو بھی شخص پاکستان کے خلاف بات کرے آپ اسے چند دنوں کے لیے بھارت بھجوائے اور اسے مسلمانوں کے کسی محلے میں ٹھہرا دے۔ اسے تب تک پاکستان کی قدر ہوگی، وہ اس وقت جانے گا ہم کتنی بڑی جنت میں رہ رہے ہیں۔ اسے اس وقت معلوم ہوگا اللہ تعالیٰ نے ہم 25 کروڑ مسلمانوں پر کتنا رحم، کتنا کرم کیا ہے۔